हाँ क्या राहिल हाल है भाई, यारी साहब? अल्लाह का एहसान है कैसे हैं भाई, आप? अल्लाह का एहसान है। कब ओ भाई कलंदर शिया बन भाई जाओ क्या ना, हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह कलमा अल्लाह का पढ़ो करम ना, है, मुंचे शुंचे बढ़ा लिए। कलमा पढ़ो। कलमा क्या पढ़ लेता हूँ, कलमा पढ़ लेता हूँ, लेकिन एक बात, कलमा पढ़ने की शराइत है मेरे। ठीक है। शर्त शर्त अच्छा, रखे, मैं पहले वो शर्त रखे। शर्त बता दूं ना, शर्त बता दूं, अगर वो कलमा यमुन्नून इस्लाम में अलैका, साबित है, जो कलमा आप मुझे पढ़ा रहे हैं वो अगर साबित है, कुरान में साबित है, इस्लाम में साबित है, मन हुजूर कुन तो सल्लल्लाहु अलैहि मौला, वसल्लम से साबित है, मन जो कुन कलमा तो आप मौला, मुझे पढ़ा रहे हैं, मन कुन तो मौला। मुझे आप जो कलमा पढ़ाना चाह रहे हैं वो साबित कहाँ से है, वो मुझे आप बता दें, मैं पढ़ लेता हूँ। मैं बता देता हूँ, कुरान से मैं साबित तुहानू है, डसना, मैं हदीस तुहानू से डसना, साबित है। मैं आपको बताता हूँ, मैं अभी हाँ, बताता हूँ। साबित कर दे, मैं पढ़ लेता हूँ। ये पढ़ेंगे तो नहीं, लेकिन साबित हम करेंगे, लेकिन पढ़ेंगे नहीं, क्या ख्याल है? साबित करेंगे। हाँ, लोगों पढ़ ने भी देखो, लेंगे। हाँ लोगों ने शकुल कमर भी देखा ना, कब बोला कि चांद काट के दिखाओ, अरे कलमा आप कलमा पढ़ेंगे, साबित फिर भी करें ना यार, आप वो कलमा नहीं, साबित करें ना। किया ना, नहीं किया। मैं आपको तकरीरें दिखा देता बाद में हूँ। कर लेना, कलमा साबित कर लें आप। जी जी जी, पहले भी आप भाग गए थे ना, नहीं साबित कर सके थे, अभी कर दें। अच्छा अच्छा, मैं आपको दिखाता हूँ भाई, ये किताब है सुनन और तिरमिजी, मैंने आज आपको एक दावत दी है। सुनन तिरमिजी, हाँ जी, सुनन तिरमिजी सन 2005 में छपी है, दारुल फिक्र में। मुलाहिजा करें यहाँ पर, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अलियम मिन्नी व अना मिन, अली अलैहिस्सलाम मेरे हैं और मैं अली का हूँ, व हुवा वलियु कुल्ल मुअमिन मिन बादी, और वो मेरे बाद हर मोमिन का वली है, मेरे बाद हर मोमिन का वली है। मुस्नद अबू दाऊद 43, शाबदार हिजर जुज़ सानी 1999 में छपी है, हदीस नंबर 868। यहां पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अलियम मिन्नी व अना मिन व हुवा वलियु कुल्ल मुअमिन मिन बादी, अली मेरे हैं और मैं अली का अलैहिस्सलाम का हूं, और वो मेरे बाद हर मोमिन का वली है। अबू बकर मोमिन था या नहीं था? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो पर उसका वली कौन है? मोमिन। अगर वो मोमिन है तो उसका सरदार कौन है, उसका वली कौन है? हाय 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 हाय, ठीक है ना, हाय हाय इसका हाय इनकार हाय कौन कर रहा है? हाय हाय, अबू बकर मैंने बोल आपसे पूछा। दो, शहादत दे दो, शहादत दे दो, एक दफा कह दो, अबू बकर का सरदार, उमर का सरदार, उमर का आका इमाम अली अलैहिस्सलाम, कह दो, एक दफा कह दो, जैसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि मेरी बात वसल्लम ने सुन फरमाया ले, कि वो हुवा वली कुल्ल मुमिन मिन बादी, वो मेरे बाद हर मोमिन का सालार है, सरदार है, आका है, कह दो। मेरा सवाल है, आप अपना कलमा साबित करें, उसके बाद वो मैं कलमा कलमा हमारा पढ़ूंगा वही ना। है, कलमा हमारा वही है कि रसूल क्या है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पढ़े बाद जरा, अली दा नंबर, पढ़े जरा, कौन सा कलमा अली है? दा नंबर आया, पहला कलमा तो क्या पढ़े कहते हैं वो, आप। पहला नंबर अली दा पहला आप नंबर, कलमा पढ़े, अली दा पहला नंबर, अली दा पहला नंबर, कलमा पढ़े सबका आका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर बाद। आप। नहीं क्या नाम? ओ भाई लोगों, आपने देखा, मैंने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल दिखाया, मैंने कहा पैगंबर के कौल का इकरार करो, नहीं कर रहा, इकरार करो, बोलो। मैं आपसे कह रहा हूँ, आप कलमा साबित कर देना। ये तो कलमा साबित नहीं हुआ ना, वो यही तो हम भी कलमा है, इकरार करते हैं, वो हमारे यही कलमा सरदार है है। कि अबू बकर का हम सरदार, उमर का उनके पाँव सरदार, की खास, उस्मान का सरदार, आयशा हम का उनके आका, पाँव की खास, शरीयत में, कुरान में, हमारे सर के दीन ताज है में, हजरत अली। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में, मौला अली अलैहिस्सलाम, ये हमारा कलिमा, ये बोलो इसी को, बोलो। नहीं हम बोलेगा, तो मानते हैं, नहीं मैं कह मानते रहा ना, हूँ हम मानते हैं, हजरत वो अली नहीं हमारे मानते सर ना, के अगर ताज मानते है। हैं तो कह दो, अगर मानते हैं तो कह मैं दो। आपसे अर्ज कर रहा हूँ, आप जो कलमा पढ़ते हैं वो कलमे के वो अल्फाज मानते साबित हैं, कर यही दे। कलिमा है, यही कलिमा है हमारा, क्या है अली दा कलमा? पहला पढ़े, नंबर आप पढ़े। ना, ये ये कलमा, ये कलमा है, किताब, अली दा पहला नंबर कलमा है। ये बिल्कुल हमारा कलमा है। अल किताब अल मुसन्नफ फिल अहादीस वल आसार अल जुज़ सादिस, छापदार ताज। मुलाहिजा करें लोगों, यहाँ पे हदीस नंबर 32,121, फरमाया अली वली कुल्ल मुमिन मिन बादी, अली अलैहिस्सलाम हर मोमिन का वली है मेरे बाद। हाय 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 हाय, नबी तो मैं तो सल्लल्लाहु अलैहि मान रहा वसल्लम हूँ के ना कौल इसको, मैंने दिखाया कौन ना, इनकार इनके करता अपनी है? किताबों से, कितनी किताब से दिखाया, कितनी किताबों से दिखाया, इसके बावजूद ये नहीं कहेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल का इकरार नहीं करेगा। यार फज़ाइल सहाबा हम ले अहमद मानते इब्न हैं, हंबल, हदीस नंबर 1035, फरमाया इन्ना अली मिन्नी व अना मिन हुवा वली कुल्ल मुमिन बादी, अली अलैहिस्सलाम मेरे हैं और मैं अली अलैहिस्सलाम को, और वो हर मोमिन के वली हैं, सरदार है मेरे बाद। अब तुम खुद भाई, अगर आप कहते हो ना कि अबू बकर उमर उस्मान ये मोमिन थे,
تو پھر ان کا سردار امام علی علیہ السلام، اگر ان کا سردار ان کا پیشوا امام علی علیہ السلام تو ان کی امامت خلافت باطل ہے جی، خلافت گئی ان کی، تمہارا بھائی مذہب چلا میرے گیا۔ کہنے پہ میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں، میرے کہنے پہ آپ نہ جائیں، میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں آپ جو کلمہ پڑھتے ہیں وہ کلمہ کہاں سے ثابت ہے یہی وہ ہے نا مجھے بتا کلمہ، یہی دیں ہے بس۔ کلمہ ہمارا کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارا امام، ہمارا پیشوا امام علی علیہ السلام ہے، میں نے دکھا دیا نا۔ ٹھیک ہے میں نے تو مان لی ہے یہ بات، آپ کی یہ بات میں مان رہا ہوں، تو میں کہہ کہہ رہا دو ہوں نا جو آپ اگر کلمے مانتے کے ہو، الفاظ پڑھتے دیکھو ہیں، چالاکی نہ کرو نا، میں اگر آپ کا مانتے کلمہ ہیں پڑھنا تو چاہتا ہوں، اقرار آپ کرو۔ مجھے کلمہ ثابت کر دینا۔ راہیل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا کلمہ پڑھا؟ حضرت علی نے کون سا راہیل کلمہ بھائی، پڑھا؟ راہیل تمام صاحب، راہیل صاحب، ائمہ راہیل نے صاحب، اس کون کو سا کلمہ آپ اگر پڑھا مانتے مجھے ہیں تو کہہ ثابت دو۔ کر دے، میں بھی پڑھ لیتا ہوں۔ راہیل صاحب میں وہ دکھا دوں گا، لیکن پہلے جی آپ جی نے جو ثابت ہوا ہے پہلے نا اس آپ کا وہ اقرار تو دکھائیں، کرو۔ پہلے وہ دکھائیں آپ، نہیں نہیں پہلے نہیں، وہ تم پہلے دکھائیں، جھوٹے اپنا آدمی ہو نا، اپنا تم پہلے ایمان ثابت کریں جھوٹ، پہلے، پھر میں پڑھوں گا نا۔ پہلے تم پہلے کہہ دو نا آپ کا مسلمان کہ ہونا ابو تو بکر، ثابت ہو عمر، جائے، پھر میں عثمان بتاؤں گا کو نا آپ کو۔ امام بننا، خلیفہ بننا ان کی غلطی تھی، کیونکہ ان کا آقا موجود ہے، ان کا سردار موجود ہے، کہہ دو۔ کیوں غلطی تھی؟ امامت تو قرآن میں انبیاء کو بولا گیا ہے۔ غلطی ہے، ابھی کہہ رہا ہے کہ امامت میں کا نے کوئی مانا ہے۔ کنسپٹ نہیں ہے، وہ خلیفہ تھے، خلیفہ ابھی آپ خلیفہ، نے اس پہ خود ہماری کہا بحث کہ ہو چکی ہے۔ رسول صلی ابھی آپ اللہ علیہ میری وسلم نے بات جب سن لیں، کہہ میں دیا، جس بات کے لیے آیا ہوں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ میرے بعد امام علی علیہ السلام سب مؤمنین کے سالار ہیں، ان کے ہوتے ہوئے کسی اور کی ٹھیک ہے، سالاریت نہیں بنتی نا، ختم۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو ختم انہوں ہے۔ نے تو امامت کا دعویٰ نہیں کیا، حضرت ابو بکر حضرت عمر نے امامت کا دعویٰ تو نہیں کیا، وہ تو خلیفہ خلافت بنے تھے۔ پیشوائی کا ادعا کیا نا، خلافت پیشوائی کا ادعا نہیں کیا۔ دین میں کوئی اضافے کا ان لوگ وہ مرتکب نہیں ہوئے تھے، کوئی دین میں یہی اضافہ نہیں کیا مرتکب ہوا ہے تھا، نا، وہی دین جو حضور صلی جن کو اللہ علیہ وسلم امام والا بنایا دین تھا جو رسول صلی مکمل ہو اللہ، چکا تھا۔ دیکھو جن کو پیغمبر نے ولی بنایا اس کی ولایت کا انکار کیا انہوں نے، کہا کہ ہم ولی ہیں، کس نے یہ دین کہاں میں کیا اضافہ ہے؟ ہے۔ کہاں ثابت ہے کہ ابو بکر نے، کہاں انہوں نے کہا کہ وہ ولایت کا انکار کرتے ہیں؟ کہاں ہماری کسی کتاب میں ابو ہے؟ بکر نے کہا کہ شیعہ کتب تو ابو بکر کا خلیفہ احادیث ہے، گڑی ہوئی چلیں جی، احادیث ہے شیعہ اوکے کتب میں، جناب، وہ تو چھوڑ دیں۔ اوکے سن لیں، جناب، جب عقلی نہیں ہے، جب عقلی نہیں ہے، ابو بکر جب خلیفہ بنا ہے، یہی ولایت کا انکار نہیں ہے میرے مولا امام علی علیہ السلام کا، یہ جس کو ایک جعلی خلیفہ جو آپ نے بنا دیا بھائی ابو بکر عمر کا۔ چلیں جی۔